आदाब मेरे प्यारे भाइयों, कैसे हो आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो चलो आज का वीडियो मैं शुरू करने वाली हूँ। तो आप लोग तो जानते होंगे, जैसे हम हिंदू धर्म में फास्ट बोला जाता है, व्रत बोला जाता है, उपवास बोला जाता है, वैसे ही आप लोगों के धर्म में रोजा बोला जाता है। और कितने लोग रखते हैं तो ज़रूर बताइएगा, है ना। तो उसका एक वीडियो है कि रोज़ा जब कबूल होते हैं तो उनकी क्या निशानियां होती है। कहते हैं भाई हम लोग इतना भूखे प्यासे रहते हैं भाई, तो कुछ ना कुछ तो मन्नत मांगते हैं भाई। कहीं ना कहीं दिल में एक रहती है टीस की परवरदिगार खुदा कुछ तो हमारी मन्नत कबूल कर लो। कोई पढ़ाई को लेके, कोई किसी चीज़ को लेके, कोई किसी चीज़ को लेके, तो कहीं ना कहीं अपनी मन्नत तो हर इंसान लेके बैठता है भाई। तो वही तो अगर आप लोग चाहते हैं कि क्या क्या निशानियां होती हैं जो हम लोग ये समझ जाएं कि भाई हमारा इतना किया हुआ सब कबूल हो गया, तो वो वीडियो है आज का, है ना। वीडियो है ना अच्छा, तो वीडियो को देखिएगा। और अगर चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखो तो सर पे ये डाल देना चाहिए ऐसे करके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, रमजान का महीना शुरू हो चुका है और रोजे रखना हर मुसलमान पर फर्ज है। जी बिल्कुल। लेकिन हमारे जहन में ये सवाल आता है कि रोजा कबूल हुआ या नहीं, यानी रोजा कबूल होने की क्या निशानी है। प्यारे दोस्तों, तो बने रहे इस वीडियो में आखिर तक। बिल्कुल बस इस वीडियो को एक लाइक कर दे, हम आपको इसी वीडियो में सब कुछ बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, रोजा रखना तो एक बड़ी बात है ही, लेकिन उससे बड़ी बात ये है कि हमारा रोजा कबूल होना चाहिए। यानी कि जो अमल हम कर रहे हैं उसका करना बहुत बड़ी बात नहीं है, बल्कि हमारे उस अमल को अल्लाह तबारक व ताला कबूल फरमा ले, ये बड़ी बात है। हम रोजा रख रहे हैं ये तो फर्ज है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला हमारा रोजा कबूल कर ले, ये उससे भी बड़ी बात है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोजा सिर्फ ना खाने पीने का नाम नहीं है, बल्कि रोजा नाक का, कान का, मुंह का, जुबान का है। जैसे जुबान से कोई गलत बात ना बोली जाए, कानों से गलत चीजों को ना सुना जाए, और अगर फिर भी वो गलत काम करता रहे, यानी रोजा रख कर भी वो गलत काम करता ही रहे, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उसका रोजा रोजा नहीं है बल्कि फाका है। बिल्कुल, तो ऐसा रोजा तो अल्लाह तबारक व ताला कबूल ही नहीं करता है। चलिए प्यारे दोस्तों, जिस टॉपिक पर हमने वीडियो बनाया है उस टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। रोजा कबूल होने की 3 निशानियां हम आपको बताते हैं कि अगर आपका रोजा कबूल होगा तो कुछ ऐसी चीजें जाहिर हो जाएगी जिससे आप ये समझ सकते हैं कि हमारे रोजे को अल्लाह तबारक व ताला ने कबूल फरमा लिया है। प्यारे दोस्तों, जब कोई इंसान रोजा रखता है तो फिर वो बहुत सारे एहतियात करता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा रोजा मकरूह भी हो जाए। रोजा मकरूह होने से भी उसको डर लगता है, क्योंकि सबसे पहली बात तो उसने खाना पीना छोड़ दिया है। पान गुटखा खाने वाले ने वो खाना छोड़ दिया, तो वो सोच रहा होता है कि अब ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी गलती की वजह से हमारा रोजा कहीं बर्बाद ना हो जाए। और ये सोचना भी चाहिए, क्योंकि इसका जो सवाब है, जो कयामत के दिन जब लोग आएंगे अपने आमाल लेकर, कोई नमाज लेकर आ रहा है, कोई रोजा लेकर आ रहा है, कोई ज़कात लेकर आ रहा है, कोई हज लेकर आ रहा है, अल्लाह तबारक व ताला के जो फरिश्ते होंगे वो उनको अजरो इनाम देना शुरू करेंगे। नमाजी को उसका इनाम मिल जाएगा, सदका देने वाले को उसका सिला मिल जाएगा, हज करने वाले को फरिश्ते उसका बदला और इनाम दे देंगे। फिर अब बारी आएगी रोजेदार की, तो फरिश्ते कहेंगे मौला ये रोजेदार है जिन्होंने तेरे लिए रोजा रखा था, भूखे और प्यासे रहे थे, तो क्या इनको इसका अजर दे दिया जाए। तो अल्लाह तबारक व ताला फरमाएगा, ऐ फरिश्तों पीछे हट जाओ, इसका रोजा खालिस मेरे लिए था और मैं खुद इसके रोजे का अजर अता करूंगा। क्योंकि इंसान नमाज में दिखावा कर सकता है, सदका देने में दिखावा कर सकता है, लेकिन रोजा रखने में इंसान दिखावा नहीं कर सकता, क्योंकि वो तो खुद ही जान पाएगा। जैसे कहा जाता है कि कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है, तो वो जो पूरा दिन चूंकि भूखा प्यासा है और ये करते हुए भी अपनी मेहनत मजदूरी कर रहा है, तो ये उसे ही पता है कि उसे कैसा महसूस हो रहा है, लेकिन वो फिर भी मुस्कुराकर कर रहा है, खुश हो रहा है, फिर भी वो उसमें राजी है। तो अल्लाह तबारक व ताला कयामत के दिन उनको अजर अता करेगा। तो हमने इससे पहले भी बहुत सारी वीडियोस में ये बात कही कि जब भी हमारी इबादत यानी हमारी नमाज कबूल होती है,
اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تو کون سی نشانی نظر آتی ہے، یعنی کیسے پتا چلتا ہے کہ ہماری نماز قبول ہوئی؟ جیسے اگر آپ نے نماز پڑھی، مثلاً آپ نے فجر کی نماز پڑھی، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ نے ظہر کی نماز بھی پڑھ لی، یعنی آپ کو ظہر پڑھنے کی توفیق مل گئی، تو اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کی فجر کی نماز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ تو ایسا کیوں کہا؟ کیونکہ آپ کے دروازے سے نہ جانے روزانہ کتنے لوگ گزرتے ہوں گے، تو کیا آپ کسی کو گھر کے اندر بلاتے ہیں؟ نہیں نا، یعنی آپ جن سے محبت کرتے ہیں، جو اپنے خاص ہے، ان کو بلاتے ہیں۔ اگر کوئی ایک بار آپ کے گھر آ گیا اور آپ کو اگر اس کا آنا بہت اچھا لگا، پھر آپ اسے پھر سے انوائٹ کرو گے کہ بھائی آ جاؤ، تھوڑی دیر بیٹھ لو، ہم باتیں کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں۔ یعنی جب کسی انسان کا آپ کو کوئی کام اچھا لگتا ہے یا اس کا رویہ اچھا لگتا ہے، تو آپ اسے بار بار اپنے پاس بیٹھانا چاہتے ہو، اسے باتیں کرنا چاہتے ہو۔ اسی طرح سے جب اللہ تعالیٰ کسی کی نماز کو قبول فرما لیتا ہے تو پھر اگلی نماز کی اس کو توفیق عطا فرما دیتا ہے، وہ اگلی نماز بھی پڑھ لیتا۔ جب اللہ اسے پڑھنے کی توفیق دیتا ہے تو یہ نشانی ہوتی ہے کہ پچھلی نماز کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ اور اگر ہمیں نماز پڑھنے کا وقت نہیں مل رہا ہے تو ہم یہ نہ سوچیں کہ ہمیں وقت نہیں ملا اسی لیے ہم نے نماز نہیں پڑھی، بلکہ یہ سوچا کرے کہ ہم کتنے بڑے گنہگار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ اسی طرح سے روزہ اگر ہم نے ایک روزہ رکھا، اس کے بعد ہم نے اگلا روزہ بھی رکھ لیا، تو یہ اس بات کی نشانی ہو گئی کہ ہمارے پچھلے روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ روزہ رکھ کر بھی غلط کام کر رہے ہیں، جھگڑا کر رہے ہیں، گالی گلوچ کر رہے ہیں، جو نہیں دیکھنا چاہیے وہ دیکھ رہے ہیں، جو نہیں سننا چاہیے وہ سن رہے ہیں، یعنی وہ سارے کام آپ کر رہے ہیں روزہ رکھ کر جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، اور پھر آپ اپنی ہٹ کرمی میں روزہ رکھ رہے ہیں کہ ہمیں تو روزہ رکھنا ہے، ہمیں تو پیاس لگتی نہیں ہے۔ تو میرے دوستو، اگر آپ کو پیاس لگتی نہیں ہے تو پھر آپ روزہ رکھ رہے ہو، تو پھر آپ کے روزہ رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ انسان کمزور ہے اور اللہ کو یہی ادا تو پسند ہے کہ دیکھو میرے بندے کو بھوک بھی لگ رہی ہے، پیاس لگ رہی ہے، لیکن پھر بھی میرے لیے بھوکا ہے۔ انسان افطار کرنے کے لیے بیٹھتا ہے اور جیسے ہی اذان ہوتی ہے اور اذان ہونے سے پہلے اللہ فرشتوں میں فرماتا ہے کہ دیکھو میرے بندے کے سامنے کھانا رکھا ہے، پانی بھی رکھا ہے، دیکھو اسے کوئی انسان دیکھ بھی نہیں رہا، وہ تنہائی میں ہے، اے فرشتوں اس کو بھوک لگی ہے، کھانا بھی اس کے سامنے ہے، لیکن یہ کھانا کیوں نہیں کھا رہا ہے؟ تو فرشتے جواب میں کہتے ہیں کہ مولا اس کو تیری محبت نے روکے رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے کہ اس کے سامنے پانی رکھا ہے، یہ پانی کیوں نہیں پیتا؟ تو فرشتے فرماتے ہیں کہ اے مولا اسے تیرے ڈر اور خوف نے روک رکھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے اور ایسے روزے دار کو دیکھ کر جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو انسان کھانا کھانا شروع کر دیتا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے دیکھو میں نے اجازت دے دی تو کس طریقے سے کھانا کھا رہا ہے۔ یہ ادا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہوتی ہے۔ تو کسی انسان کا روزہ اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے تو اس کو ذہنی سکون ملتا ہے، دل میں تقویت حاصل ہوتی ہے، اگلے روزے کی توفیق ملتی ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ روزہ رکھ کے کمزور ہو گئے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جب انسان کا روزہ اللہ تبارک و تعالی اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے تو اس انسان کے اندر ایک اندرونی طاقت اس کو ملتی ہے۔ اگر اوپر سے وہ دکھ رہا ہوگا کمزور ہے، لیکن اندر سے اسے ایک طاقت اور قوت ملتی ہے، وہ بندہ خود محسوس کرنے لگتا ہے۔ یہ روزے کا کمال ہے، اسی لیے روزے کو ہرگز مس نہ کرے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے ایک روزہ بغیر بیماری یا بغیر مجبوری کے چھوڑ دیا تو پھر ساری زندگی بھر بھی اگر وہ روزے رکھے تو اس کا پورا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزے دار قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے کھاتا پیتا مسکراتا ہوگا، بے روزے دار حساب و کتاب میں مبتلا ہوگا۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو پسند، یہ والا ویڈیو آپ کو مطلب کافی زیادہ جانکاری ملی ہوگی، مجھے پتا ہے بھائی۔ اور گھر جاؤ گے، وہی بات ہے، بھائی نے بالکل صحیح کہا، ایک دم شارٹ ایگزامپل دے دیا ہے کہ کسی گھر پہ جاؤ گے، اگر اس انسان کو اچھا لگے گا تو وہ آپ کو دوبارہ بلائے گا، ایک ظاہر سی بات ہے۔ بہت سارے لوگ میں نے دیکھے ہیں، مطلب اپنے ہندو دھرم میں ہی دیکھے ہیں، پوجا پاٹ نہیں کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں وہ پوجا پاٹ نہیں کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے، اس لیے نہیں کرتے کیونکہ ان کو
ऊपर वाला याद ही नहीं कर रहा, उनको अपनी ओर खींच नहीं रहा है, इसलिए नहीं करते। ऐसे ही काफ़ी लोग मतलब और काफ़ी लोग बहुत ज़्यादा करते हैं, तो इसलिए क्योंकि उनको ऊपर वाला अपनी ओर खींच रहा है, अपने पास बुला रहा है, बार बार बुला रहा है। तो ये होता है भाई। तो अगर आप लोग अगर साल में 2 बार रोजे आते हैं शायद, जहाँ तक मेरे को पता है, अगर कुछ लोग तो साल में दोनों बार आते हैं और दोनों बार पूरा पूरा महीना रहते हैं, तो भाई ऐसा नहीं है कि वो शौक में रह रहे होंगे, नहीं, उनको ऊपर वाला करवा रहा है, अपना फास्ट रखवा रहे हैं। वो आप अच्छे लग रहे हो, आप उनके लिए खास बन चुके हो, इसलिए रखवा रहे हैं। तो भाई अपने को एक खास इंसान समझिए। अगर आपने एक रोजा रख लिया, पहला रख लिया, और दूसरा आपको रखने की इच्छा हो गई, तो आप अपने को खास समझिए कि हम ऊपर वाले के खास हैं, बहुत खास हैं, हम खुदा के खास हैं, इसलिए मुझे दूसरा रोजा रखने की तौफीक अदा फरमा दी है। सही बोल रही हूँ ना, मैं गलत तो नहीं बोल रही ना? उर्दू अल्फाज शायद मेरे से गलत निकल जाए भाई, सीखती हूँ थोड़ा थोड़ा, आप लोग भी जानते होंगे। तो चलो आज का वीडियो जरूर बताइएगा आपको कैसा लगा, अच्छा लगा या नहीं लगा। वैसे मैं बहुत बोलती हूँ क्या भाई बोलना भी जरूरी होता है ना? अपना बोलती हूँ, अपना सुनाती हूँ, आप लोग भी अपना बोला करिए कमेंट में। भाई कुछ भी बोलिए भाई। पता है एक चीज़ मैंने सीखी है इस दुनिया में, कोई कितना भी गलत बोले उसको बैक रिप्लाई मत दिया करिए। गलत बोलने वालों को अगर आप गलत ही बोलेंगे भाई, तो आप में उनमें फ़र्क क्या रह जाएगा? तो इसलिए अच्छा बोलिए, बस मैं तो अच्छा बोलती हूँ। आप मेरे को गाली भी देंगे तब भी मैं प्यार से ही सुन लूँगी, मैं प्यार से ही रिस्पेक्ट। ऐसा नहीं है कि मैं यूट्यूब पे ही ऐसा बोल रही हूँ, मैं रियल ज़िंदगी में भी भाई ऐसी ही हूँ, मैं रियल लाइफ में भी ऐसी हूँ। कोई मेरे ऐसा करके थप्पड़ भी मार देता है भाई, मैं खा लेती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। अरे कोई बात नहीं है भाई, थप्पड़ी तो है, क्या ही दिक्कत है, मार दिया तो मार दिया, उसके दिल को सुकून मिल गया, बस दैट्स इट, है ना? तो चलो आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, मैं आशा करती हूँ। मैं दूसरा वीडियो लेके आती हूँ, तब तक के लिए आप यहीं बैठे रहिएगा, कहीं जाइएगा नहीं। तब तक के लिए चलती हूँ, अपने पूरे परिवार का ध्यान रखिए। अल्लाह हाफिज़।